बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फ़इज़ा क़रअतल क़ुरान फ़स्तइज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। फिर जब तुम कुरान पढ़ने लगो तो अल्लाह की पनाह ले लिया करो शैतान मरदूद से। सूरह नहल आयत 98। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं जब तुम कुरान पढ़ने लगो तो अल्लाह की पनाह ले लिया करो। कुरान पढ़ने से पहले ताउज़ पढ़ना क्यों ज़रूरी है? इसलिए कि एक तो ये हुक्म इलाही है और अल्लाह के हुक्म की तामील ज़रूरी है। कुरान हदायत का रास्ता है और शैतान हमें इस रास्ते से रोकना चाहता है, तो शैतान के शर से महफूज रहने के लिए अल्लाह की पनाह लेना ज़रूरी है। अब ये शैतान कौन है? बेसिकली शैतान जिन है और इंसान का अज़ली और अब्दी दुश्मन है। इसकी दुश्मनी सिर्फ आदम के साथ ना थी बल्कि तमाम नस्ल आदम और औलाद आदम के साथ भी है। जब अल्लाह ताला ने आदम को तख्लीक किया, अल्लाह ने आदम को तख्लीक करने के बाद फरिश्तों से कहा कि इसे सजदा करो। तमाम फरिश्तों ने सजदा किया, लेकिन शैतान ने सजदा करने से इनकार कर दिया। उसने तकब्बुर किया, अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी की और काफरों में से हो गया। अल्लाह ने शैतान से पूछा, किस चीज़ ने तुम्हें सजदे से रोका? शैतान ने कहा, मैं इससे बेहतर हूँ। तूने मुझे आग से पैदा किया और उसे मिट्टी से। शैतान ने तकब्बुर किया। जब शैतान ने तकब्बुर किया और इंसान के साथ अपनी मुकाबलाबाजी शुरू कर ली, तो अल्लाह ताला ने अपने हुक्म की नाफरमानी की वजह से इसे मलऊन यानी कि लानत ज़दा, रजीम, मरदूद करार दिया। शैतान ने इंसान को गुमराह करने के लिए, फ़रेब देने के लिए, उसे अपने जाल में फंसाने के लिए अल्लाह से इजाज़त मांग ली कि मुझे क़यामत तक मोहलत दीजिए कि मैं तेरे बंदों को बहकाऊं और राह रास्ते से भटकाऊं। अल्लाह ताला ने उसे मोहलत दे दी और साथ में कहा कि तू जो करना चाहता है कर ले, लेकिन जो मेरे खालिस, मुखलिस और मुत्तकी बंदे हैं तो उन्हें नहीं भटका सकेगा। अब देखें, शैतान इबादत गुजार था और इबादत गुजारी के बावजूद वो नाफरमान कैसे बन गया? सिर्फ अल्लाह के एक हुक्म की नाफरमानी की वजह से। अल्लाह ने सिर्फ एक सजदे का हुक्म दिया था और शैतान ने इनकार किया। सिर्फ एक सजदा ना करने की वजह से शैतान मलऊन करार दिया गया। और हम अपना हाल देख लें। अब शैतान को अल्लाह ने मोहलत दे दी और इंसान को बाखबर कर दिया। इंसान को बता दिया, कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये तुम्हारा खुला दुश्मन है, इसकी पैरवी मत करो। कुरान हुदन लिन्नास, लोगों के लिए हदायत है, हदायत का रास्ता है। तो जब तक इंसान कुरान सीखेगा नहीं, कुरान पढ़ेगा नहीं, कुरान का मुताला नहीं करेगा, तो अल्लाह के नाजिल करदा अहकामात से कैसे वाक़फ़ियत हासिल करेगा। इसलिए अब मैं आपसे कहना चाहूँगी कि अगर तो आप कुरान पढ़ना चाहते हैं और कुरान पढ़ने की अगर आपने नियत कर ली है तो बस अभी से ताउज़ पढ़ना शुरू कर दें। कुरान सीखना बहुत आसान है। कुरान पाक में तकरीबन 65% अल्फाज ऐसे हैं जिन्हें हम अपनी रोज़मर्रा बोलचाल में इस्तेमाल करते हैं, हमें उनसे वाक़फ़ियत है। बस हमें कुरानी अल्फाज पे गौर करना है और उसमें से उर्दू को ढूंढना है। और कुरान पाक में तकरीबन 15% अल्फाज ही ऐसे हैं जिन्हें मेहनत और तवज्जो से याद करने की ज़रूरत है। ओवरऑल कुरान पाक सीखना और याद रखना आसान है, क्योंकि अल्लाह ताला ने खुद फरमा दिया, वलक़द यस्सरनल कुरआना लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर, और बेशक हमने इस कुरान को आसान बना दिया, तो है कोई नसीहत लेने वाला। पूरे कुरान पाक के तकरीबन 85% अल्फाज ऐसे हैं जिनसे हम पहले से वाकिफ़ हैं। सिर्फ थोड़ी सी तवज्जो के साथ अरबिक में से उर्दू को हमें ढूंढना है। और पीछे बहुत थोड़े से अल्फाज बचते हैं, तकरीबन 15%, जिन्हें ज़रा ज़्यादा मेहनत के साथ याद करना है, और वो भी मुश्किल नहीं है। जब अल्लाह ने कह दिया कि कुरान पाक को हमने आसान बनाया, ये नसीहत है, इसे हमने सीखने वालों के लिए आसान बनाया, तो यकीनन ये फिर आसान है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक आलिम को एक आबिद पर ऐसे फजीलत है जैसे मुझे फजीलत है एक आम आदमी पर। आलिम इल्म सीखने वाले को कहते हैं और आबिद दिन रात इबादत करने वाले को। अब आलिम को एक आबिद पर फजीलत है।
دنیا میں کچھ فرشتے ایسے بھی ہیں جو ایسی محفلوں کو اور ایسی مجالس کو تلاش کرتے ہیں جہاں اللہ کا ذکر ہو رہا ہوتا ہے، اور جب انہیں ایسی مجلسیں مل جاتی ہیں تو وہ بھی اس محفل میں بیٹھ جاتے ہیں اور قطار در قطار آسمان تک پہنچ جاتے ہیں۔ یعنی کہ فرشتوں کی اتنی زیادہ تعداد ہوتی ہے، اور وہ سب وہاں بیٹھ کر کیا کرتے ہیں؟ اس محفل میں بیٹھنے والوں کے لیے دعائے مغفرت کرتے ہیں۔ تو دیکھیں، جب ہم قرآن سیکھتے ہیں، فرض کر لیں میں آپ کو سکھا رہی ہوں اور آپ سیکھ رہے ہیں، تو ہماری بھی ایک مجلس بن گئی، تو یقیناً یہاں بھی فرشتے موجود ہیں جو ہمارے لیے دعائے خیر کریں گے انشاءاللہ۔ یہ ساری احادیث تو میں نے آپ کو رغبت دلانے کے لیے سنائی کہ قرآن سیکھنا اور سکھانا کتنا اہم کام ہے، کتنا زبردست کام ہے، کہ ایک تو قرآن سیکھنے اور سکھانے والے دونوں کا شمار بہترین لوگوں میں ہے، اور دوسرا دیکھیں جب کوئی ایسے جہاں اللہ کا ذکر ہو رہا ہوگا تو وہ ایک محفل بن گئی جہاں فرشتے موجود ہوں گے اور دعائے مغفرت کریں گے، یقیناً میرے لیے بھی، آپ کے لیے بھی۔ اب ہم سٹارٹ کرتے ہیں جو ہمارا اصل مقصد ہے کہ قرآن کو حرف بہ حرف اس کا ترجمہ دیکھنا۔ پھر ہم اسی آیت کا ترجمہ دیکھ لیتے ہیں لفظ بہ لفظ۔ فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ۔ فا تو، اذا جب، قرأت القرآن قرآن پڑھنے لگو، قرات قرت پڑھنا، القرآن قرآن پاک اللہ تعالیٰ کا کلام، فاستعذ فا تو، استعذ پناہ مانگ لو، باللہ اللہ کی، اس میں اللہ کے ساتھ یہ جو با زیر بی حرف جر ہے، اس کا مطلب کا کی ساتھ، من سے، شیطان الرجیم شیطان مردود۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام کے ساتھ جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ ایک روایت ملتی ہے کہ جب بسم اللہ والی آیت نازل ہو رہی تھی تو بادل مشرق کی طرف سے چھٹ گئے، ہوائیں ساکن ہو گئی، جانوروں نے بھی کان لگا لیے، شیاطین پر آسمان سے شعلے گرنے لگے، اور پروردگار عالم نے اپنی عزت کی قسم کھا کر کہا، جس چیز پر میرا یہ کلمہ پڑھا جائے گا میں اس میں ضرور برکت ڈال دوں گا۔ تو ہر کام شروع کرنے سے پہلے ہمیں بسم اللہ پڑھنی چاہیے۔ پروردگار عالم نے اپنی عزت کی قسم کھا کر کہا، جس چیز پر میرا یہ کلمہ پڑھا جائے گا میں اس میں ضرور برکت ڈال دوں گا، اس لیے ہمیں بھی ہر کام شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھنی چاہیے۔ لفظی ترجمہ دیکھ لیتے ہیں۔ بسم اللہ، با سے ساتھ، اسم ہے، اس میں دیکھیں اسم یعنی کہ نام، اللہ اللہ کا ذاتی نام، الرحمن بڑا مہربان، الرحیم نہایت رحم کرنے والا۔ اب الرحمن اور الرحیم دونوں کے معنی سیم رحمت سے ہیں، لیکن دونوں میں تھوڑا فرق یہ ہے کہ الرحمن عام رحمت اور الرحیم خاص رحمت۔ الرحمن اللہ کی وہ عام رحمت جو اس پوری کائنات میں ہر کسی کے لیے ہے، ہر کوئی اس سے فائدہ اٹھا رہا ہے بلا تخصیص کفر و ایمان کے۔ ہر طرح کی مخلوقات اس میں، پرندے بھی شامل ہیں، جانور بھی شامل ہیں، چرند درند تمام مخلوقات کہہ لیں آپ۔ جیسے اللہ تعالیٰ کا رزق ہے، اللہ تعالیٰ کے رزق سے تمام مخلوقات فائدہ اٹھا رہی ہیں، کھا رہی ہیں، پی رہی ہیں۔ آسمان ہے۔ بسم اللہ، بے اسم اللہ، بے یعنی کہ با زیر بی ساتھ، کا کی، اسم نام، اللہ اللہ تعالیٰ کا ذاتی نام، الرحمن بڑا مہربان، الرحیم نہایت رحم کرنے والا۔ اب الرحمن اللہ تعالیٰ کی رحمت، وسیع رحمت، عام رحمت جو تمام مخلوقات کے لیے ہے، اور الرحیم یہ بھی اللہ کی رحمت، وسیع رحمت،
لیکن یہ خاص ہے۔ اب اللہ تعالیٰ کی رحمت کے 100 حصے ہیں، جس میں سے اللہ تعالیٰ نے صرف ایک حصہ دنیا والوں کے لیے رکھا جو کہ عام رحمت ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی یہ صفاتی نام رحمان اسی رحمت میں آتا ہے۔ یہ عام رحمت ہے اور تمام مخلوقات کے لیے ہے۔ تمام مخلوقات اللہ کی اس رحمت سے فائدہ اٹھا رہی ہیں۔ لیکن جو الرحیم والی رحمت ہے یہ وسیع رحمت ہے اور مکمل ہے، اور لیکن یہ آخرت میں کامیاب ہونے والوں کے لیے ہے، مخصوص ہے، یعنی کہ خاص رحمت ہے۔ الرحیم اللہ تعالیٰ کی رحمت، وسیع رحمت، مکمل رحمت، آخرت میں کامیاب ہونے والوں کے لیے خاص رحمت ہے یہ۔ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس آیت میں اللہ تعالیٰ کے 3 نام ہیں، اللہ ذاتی نام اور الرحمن الرحیم، یہ دونوں اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام ہیں۔